हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल. आज की पॉडकास्ट हमारी डेडिकेटेड है टू द वंडरफुल लेडी, टू द वंडरफुल हीरोइक पर्सनालिटी ऑफ आवर हिस्ट्री, ऑफ आवर इस्लाम, हज़रत आसिया. हज़रत आसिया, शी वॉज़ द वाइफ ऑफ फ़िरौन, जो कि उस ज़माने में मिस्र का बादशाह था. और हज़रत आसिया को कहा जाता है कि वो शी वॉज़ द क्वीन ऑफ फेथ, क्योंकि उनकी ज़िंदगी एक बहुत बड़ा मिसाल है. ना ही सिर्फ उनकी ज़िंदगी बल्कि उनकी शहादत भी एक बहुत बड़ा मिसाल है कि किस तरह एक औरत जो कि बहुत कमज़ोर है बाय नेचर, लेकिन उस औरत ने अपने फेथ को किस तरह कायम किया, अपनी इबादत को किस तरह छुपा कर रखा दुनिया से. एंड जब बारी आई कि वो पब्लिकली इस बात को एक्सेप्ट करें कि शी इज़ द वन दैट प्रेज टू द लॉर्ड. वो फ़िरौन को खुदा नहीं मानती बल्कि वो मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को अपना खुदा मानती हैं. तो बहुत बड़ी बात थी कि एक औरत जो कि बाय नेचर कमज़ोर होती है, लेकिन जब वो अपने फ़ैसले करने पर आती है तो वो कितनी अटल बन जाती है. फ़िरौन को जब एक पेशन गोई के सूरत में पता चला कि एक बच्चा जो है वो पैदा होगा और वो फ़िरौन की हुकूमत को डिस्ट्रॉय करेगा, उसकी हुकूमत को गिराने की कोशिश करेगा, तो फ़िरौन इतना ज़ालिम था कि उसने उस टाइम के सारे बच्चों को कत्ल करवाया. ना कि ये कि बल्कि उसने प्रेग्नेंट औरतों को भी नुकसान पहुंचवाया. उसके बावजूद अल्लाह ताला की कुदरत थी कि दरिया नील के थ्रू हज़रत मूसा एक टोकरी में हज़रत आसिया की तरफ पहुंचाए गए अल्लाह ताला की तरफ से. और हज़रत आसिया ने जब उस बच्चे को गोद लिया, उस टाइम पे हज़रत आसिया की अपनी कोई औलाद नहीं थी, तो उन्होंने फ़िरौन को कहा कि वो नहीं चाहती कि उस बच्चे को कोई नुकसान हो, क्योंकि वो हज़रत मूसा जो हैं, वो बच्चा हज़रत मूसा थे और वो बच्चा उनकी आंखों की ठंडक बन सकते थे. सो इस तरह करते हुए हज़रत मूसा की परवरिश जो है वो हज़रत आसिया ने की उसी महल में, उसी फ़िरौन के महल में जहाँ पर फ़िरौन की हुकूमत को हज़रत मूसा ने ख़त्म करना था आगे जाकर. और फिर ये हुआ कि तो जुल्म के उस ज़माने में हज़रत मूसा ने परवरिश पाई हज़रत आसिया की अंडर. और जब वो बड़े हुए अल्लाह ताला ने उनको नबूवत दी, तो हज़रत आसिया ने कबूल किया, उस हक़ के रस्ते को कबूल किया और अल्लाह ताला पर ईमान ले आई, मूसा के खुदा पर ईमान ले आई. और वहीं पर वो फ़िरौन था कि जिसने हज़रत मूसा को उस टाइम बहुत चैलेंज किया. इसके अलावा हज़रत आसिया वाज द वन जो मूसा की खुदा की इबादत किया करती थी फ़िरौन से छुपकर. इनफैक्ट जब ये बात खुली भी लोगों के सामने और फ़िरौन के सामने स्पेशली, तो फ़िरौन ने बहुत कोशिशें की, हर हरबा अपनाया कि हज़रत आसिया जो हैं वो मूसा की खुदा की इबादत ना करें और उनकी अताअत करें. हज़रत आसिया को नुकसान यहाँ तक पहुँचाया गया. शुरुआत उन्होंने, कुछ रवायात में कहा जाता है कि शुरुआत उन्होंने यहाँ से की कि उनको समझाया, लेकिन जब वो ना मानी तो उनको तपती रेत में छोड़ा गया और उनको कहा गया कि उनको ये सारी ऐश की ज़िंदगी वापस मिल सकती है, उनको महल में वापस बुलाया जा सकता है अगर वो अपने ईमान को छोड़ें. पर शी वॉज़ द ब्रेव लेडी. उन्होंने बिल्कुल भी कोशिश नहीं की कि फ़िरौन को कहीं ना कहीं ये ज़ाहिर हो कि उनका ईमान कमज़ोर पड़ रहा है. सारे जुल्म बर्दाश्त करती रही, यहाँ तक कि जब फ़िरौन को कुछ ना समझ आया और वो बिल्कुल थक हार चुका था, तो फ़िरौन ने अपने लोगों को हुक्म दिया, अपने जो उसके फॉलोअर्स थे, कि वो हज़रत आसिया को ज़मीन पर लिटाकर और उनके ऊपर एक चट्टान छोड़ी जाए. यहाँ पर इस मोमेंट पर हज़रत आसिया ने, इस कुछ रवायात में कहा जाता है कि हज़रत आसिया ने अल्लाह पाक से दुआ की और उस दुआ की सूरत में अल्लाह पाक ने हज़रत आसिया के सामने जन्नत के मनाजिर को खोल दिया. और जब हज़रत आसिया को जन्नत के मनाजिर नज़र आए,
ان کو نظر آیا کہ وہ کہاں جا رہی ہیں. سو شی اسمائلڈ, اور اسی مومنٹ پر حضرت آسیہ کی روح پرواز کر گئی, اور اسی مومنٹ پر اس چٹان کو گرایا گیا ان کے اوپر. حضرت آسیہ کی شہادت بہت بڑا اگزامپل ہے ہم سب کے لیے, کیونکہ اگر وہ اپنے ایمان پر قائم نہ رہتی تو آج ہم سب کے لیے, اسپیشلی لڑکیوں کے لیے اور خواتین کے لیے, یہ مثال قائم نہ ہوتی کہ ایک عورت جو کہ کہا جاتا ہے کہ بائی نیچر کمزور ہوتی ہے, رشتوں سے دب جاتی ہے یا پریشرائز ہو جاتی ہے. آپ سوچیں کہ اس ٹائم پہ مصر کا بادشاہ اور مصر کے بادشاہ کی بیوی ہونا کیا فضیلت ہوگی دنیاوی انداز سے, لیکن انہوں نے سب چھوڑ دیا. شی اگریڈ کہ ان کو کچھ نہیں چاہیے, ان کو بس اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے کی اجازت دی جائے, اور وہ چاہتی تھیں کہ ان کو موقع دیا جائے کہ وہ عبادت کریں اور حضرت موسیٰ کے خدا کو خدا مانیں. لیکن جب وہ پبلکلی نہیں کر پائیں تو ان کو مجبوراً یہ چیز پرائیویٹ رکھنی پڑی. لیکن کہیں نہ کہیں جب بات کھلی تو پھر بھی اس کے باوجود بھی پبلکلی وہ پریشرائز نہیں ہوئی. اور یہ ہم سب کے لیے ایک بہت بڑا اگزامپل ہے کہ اگر آپ صحیح راستے پر ہیں اور پھر بھی لوگ آپ کو غلط راستے کے لیے پریشرائز کر رہے ہیں, سو بی دیٹ ایگزامپل. ہم موازنہ تو نہیں کر سکتے کہ ہم ان کی طرح ہو جائیں یا ہمارے ایکشنز ان کی طرح ہو سکتے ہیں, بالکل بھی نہیں ہو سکتے. لیکن اگر ہم اپنے ارادوں کو تھوڑا سا اور مضبوط کر لیں تو ہم حضرت آسیہ کے اس نقش قدم پر ضرور چل سکتے ہیں کہ اگر کوئی ہمیں غلط چیز کے لیے بھی پریشرائز کر رہا ہے تو ہم اسٹریٹ پاتھ پر رہیں اور اس چیز کو فالو کرتے رہیں کہ اگر دنیاوی لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو ہم اپنے ایکشنز کو بہتر ضرور کر سکتے ہیں بائی لسننگ ٹو سچ اسٹوریز. یہ میرا اپنی آبزرویشن ہے کہ کیونکہ اگر ہم ان کو جانیں گے نہیں, ان کے بارے میں پڑھیں گے نہیں, ان کے بارے میں سنیں گے نہیں, تو ہم اپنے ایکشنز کو ان کی طرح کر نہیں سکتے. انٹل انلیس آپ کو نالج یا انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے ان لوگوں کی جو آپ کی ایک بہت بڑی ہسٹری کا پارٹ رہ چکی ہے, چاہے وہ حضرت خدیجہ ہوں, چاہے وہ حضرت آسیہ ہوں. اینڈ ان فیکٹ انشاءاللہ آئی ول ٹرائی مائی بیسٹ کہ میں اور بھی اس طرح کی اسٹوریز کو سامنے لے کر آؤں جہاں پہ ہم ظاہر کریں اور بتائیں لوگوں کو کہ ہماری اسلامک ہسٹری میں بھی ایسی خواتین موجود ہیں جنہوں نے اپنی پوری زندگی, اپنی پوری لائف کو ڈیڈیکیٹ کر لیا تھا ایک مقصد کی خاطر. سو لیٹ می نو ان دا کامنٹس کہ ہمارا جو نیکسٹ پوڈ کاسٹ ہے وہ کس پرسنالٹی کے بارے میں ہونا چاہیے. اینڈ آئی ووڈ لو ٹو نو کہ اگر آپ سب کو حضرت آسیہ کے بارے میں کوئی اور ڈیٹیلز پتہ ہیں سو ڈو شیئر, تاکہ ہم اس نالج کو اور لوگوں کی طرف پہنچائیں. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.